वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज न्यूयॉर्क में मसरूफ दिन गुजारेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास के बाज़ाब्ता आगाज़ की तकरीब में शरीक होंगे। अमरीका और कतर की मेज़बानी में अरब और इस्लामी ममालिक के खुसूसी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ को इजलास में खुसूसी तौर पर मदऊ किया गया है। इजलास में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी शरीक होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मुस्लिम ममालिक के सरबराहान के साथ अमरीकी सदर से मिलेंगे। वज़ीर-ए-आज़म कुवैती हम मनसब, ऑस्ट्रिया की चांसलर, आलमी बैंक और IMF के हुक्काम से भी मुलाकातें करेंगे। शहबाज शरीफ आलमी तरक्याती इक़दाम के इजलास से भी खिताब करेंगे। अमरीका ग़ज़ा में जंग बंदी और इसराइल के इनख़लाब पर आमादा। अमरीका अरब और मुस्लिम ममालिक की फ़ौज ग़ज़ा में भेजने का ख्वाहिशमंद। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अरब और मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। ग़ज़ा में जंग बंदी के बाद गवर्नेंस और अमन से मुतालिक तजावीज़ पेश की जाएंगी, जबकि अमरीका चाहता है अरब और मुस्लिम ममालिक फ़लस्तीन में इक़्तिदार की मुंतक़ली और बहाली के कामों के लिए रकूम भी दें। डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने वाले मुस्लिम ममालिक में पाकिस्तान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, मिस्र, उर्दन, तुर्की और इंडोनेशिया के रहनुमा शरीक होंगे। अमरीका चाहता है ग़ज़ा में हमास की मुदाख़लत न हो। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लियोट के मुताबिक सदर ट्रंप अक़वाम मुत्तहिदा में अहम तकरीर करेंगे। सदर ट्रंप दुनिया में अमरीका की साख बहाल करना चाहते हैं। फ़लस्तीन के 2 रियासती हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब और फ्रांस की सरबराही में फ़लस्तीनी कॉन्फ्रेंस। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान। कहा मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते। हमास दीगर 48 यरग़मालियों को रिहा करे। ख़ित्ते में अमन देखना चाहते हैं। हमें 2 रियासती हल के इम्कान को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा फैसल बिन फरहान ने कहा, ख़ित्ते में पायदार अमन के लिए 2 रियासती हल ही वाहिद रास्ता है। इसराइली इक़दामात इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी अमन के लिए ख़तरा है। उधर फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने वीडियो लिंक पर ख़िताब में फ़लस्तीनी रियासत के लिए आलमी कॉन्फ्रेंस को खुश आइन करार दिया। कहते हैं हमास का गवर्नेंस में कोई किरदार नहीं होगा। इसराइल के पास जंग जारी रखने का कोई जवाज़ नहीं। फ़लस्तीन को तस्लीम करने वाले ममालिक को सराहते हैं। पाकिस्तान के बदलते आलमी हालात में कॉमनवेल्थ की अफादियत को बरकरार रखने पर जोर। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का न्यूयॉर्क में कॉमनवेल्थ वज़ीर ख़ारजा इजलास से खिताब। कहा पाकिस्तान कॉमनवेल्थ का पुरखुलूस हामी है। दुनिया बाइक वक्त तनाज़ात, माहौलियाती आफात, इक़्तिसादी मसाइल और टेक्नोलॉजी के चैलेंजेस से दोचार है। कॉमनवेल्थ को अमन कायम रखने और मुकाबले का प्लेटफॉर्म बने रहना चाहिए। इसहाक़ डार का ख़वातीन की 4थी आलमी कॉन्फ्रेंस से भी खिताब। कहा पाकिस्तान सिनफी मुसावात पर यकीन रखता है। पाकिस्तान में ख़वातीन हर शोबे में अपना किरदार अदा कर रही हैं। जनरल असम्बली की साइड लाइन्स पर वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की कैनेडियन हम मनसब से भी मुलाकात हुई। अक़वाम मुत्तहिदा की 80वीं सालगिरह पर जनरल असम्बली का इजलास। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का इफ्तिताही खिताब। ग़ज़ा जंग बंदी की हिमायत की। कहा इंसानी जानें बचाना सबकी जिम्मेदारी है। यूक्रेन, फ़लस्तीन और अफ्रीका समेत कई मुल्क इस वक्त जंग की लपेट में हैं। आलमी अमन का ख्वाब तभी मुमकिन है जब सब मुत्तहिद हों। आलमी रहनुमाओं को मुनाफ़िक़त छोड़कर इंसाफ करना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा सबके लिए है, सिर्फ ताकतवरों के लिए नहीं। दुनिया में इंसाफ, अमन और बराबरी को फ़रोग़ देना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा को मजबूत, मौसर और सबके लिए बनाना होगा। तरक्की पज़ीर मुल्कों को कर्ज़ों से निजात दिलाना वक्त की ज़रूरत है। अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर्स में OIC की खुसूसी आला सतह की तक़रीब। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की शिरकत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के 1500 साल मुकम्मल होने पर अमन, बर्दाश्त और इंसाफ के फ़रोग़ पर गौर। इसहाक़ डार कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के उसूलों से हमाहंग है। मिसाक़ मदीना, सुलह हुदैबिया और फ़तह मक्का रवादारी मुकालमे की रोशन मिसालें हैं जिन्होंने आलमी कानून की बुनियादें फ़राहम की। इसहाक़ डार ने फ़लस्तीन, कश्मीर और इस्लामोफोबिया जैसे मसाइल की निशानदही की और कहा कि मुसलमानों के नाक़ाबिल तनसीख हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए OIC को मज़ीद फ़ाल
پاکستان کے لیے ایشیا کپ کا فیصلہ کن میچ شاہینوں جان لڑا دو. پاکستان اور سری لنکا کی ٹیمیں سپر 4 میں آج مد مقابل ہوں گی. میچ ابو ظہبی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. پاکستان اور سری لنکا کی ٹیمیں سپر 4 میں اپنا پہلا میچ ہار چکی ہیں. فائنل کی دوڑ میں شامل ہونے کے لیے دونوں ٹیموں کو فتح لازمی درکار ہے. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان میچ شام 7:30 بجے کھیلا جائے گا. قومی اسکواڈ میں 1 سے 2 تبدیلیوں کا امکان ہے. صاحبزادہ فرحان کے مطابق سپر 4 میں سری لنکا کو شکست دینے کے لیے میدان میں اتریں گے. بھارت نواز فتنہ الخارج کا مکروہ چہرہ بے نقاب. شہری آبادی کو ڈھال بنا کر تباہی کا کھیل جاری. عالمی میڈیا نے تیرا واقعے کی اصل حقیقت شواہد کے ساتھ بیان کر دی. عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق تیرا میں فتنہ الخارج کے کمپاؤنڈ میں دھماکے سے 14 دہشت گرد ہلاک. واقعہ بارودی مواد پھٹنے کے باعث پیش آیا. واقعے میں 10 معصوم شہری بھی جاں بحق ہوئے. فتنہ الخارج کے دہشت گرد وادی تیرا میں ایک گھر میں بارودی مواد اور خودکش جیکٹس ذخیرہ کیے ہوئے تھے. یہ گھر طالبان کمانڈر امان گل اور مسعود خان بطور بم فیکٹری استعمال کر رہے تھے. فتنہ الخارج کے دہشت گرد ماضی میں بھی مساجد اور گھروں کو ڈھال بنا کر دہشت گردی کی کارروائیاں کرتے رہے ہیں. بھارتی میڈیا نے اپنی پراکسیز فتنہ الہندوستان کے لیے جھوٹ اور گمراہ کن پروپیگنڈا کیا. پنجاب کے دریاؤں میں سیلابی صورتحال کم ہو گئی. جلال پور پیروالا میں سیلابی صورتحال برقرار. موٹر وے M5 تاحال بند. دریائے ستلج میں درمیانے سیلابی صورتحال تاحال برقرار. گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کے بہاؤ میں کمی. نشیبی علاقوں میں سیلابی پانی جمع رہنے سے مشکلات میں اضافہ. ذرائع مواصلات تاحال معطل. متعدد دیہات میں وبائی امراض پھوٹ پڑے. سیلاب متاثرہ علاقوں میں پینے کے صاف پانی کی شدید قلت. ادھر کبیروالا میں بھی سیلاب کی تباہی. فصلوں، گھروں، سڑکوں اور ریلوے ٹریک کو نقصان. عبدالحکیم کے قریب ہیڈ سے دھنائی کے نزدیک ریلوے ٹریک بری طرح متاثر. ریلوے بریج کو بھی نقصان پہنچا. ریلوے حکام نے عارضی طور پر ٹرین آپریشن بند کر دیا. پنجاب کے دریاؤں میں پانی کا بہاؤ نارمل. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بھی پانی کی سطح میں واضح کمی. دریائے ستلج میں درمیانے سے نچلے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار. DGPDMA کے مطابق دریائے ستلج گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 83,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا. دریائے ستلج سلیمانکی کے مقام پر پانی کا بہاؤ 81,000 کیوسک ہے. دریائے چناب مرالا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 36,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا. دریائے چناب میں خانکی ہیڈ ورکس کے مقام پر پانی کا بہاؤ 29,000 کیوسک ہے. دریائے چناب میں قادر آباد کے مقام پر پانی کا بہاؤ 25,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے. دریائے راوی جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 6,000. چادرہ پر 5,000 کیوسک ہے. پنجاب میں سیلابی صورتحال پر اعلیٰ اختیاراتی پارلیمانی کمیٹی قائم. پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. پارلیمانی کمیٹی حالیہ سیلاب کے نقصانات، متاثرین کی بحالی اور آئندہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے سفارشات مرتب کرے گی. پیپلز پارٹی کے علی حیدر گیلانی سربراہ اور 24 ارکان اسمبلی کمیٹی میں شامل ہوں گے. کمیٹی 30 دن میں اپنی سفارشات مرتب کرے گی. کمیٹی کسی بھی ماہر کو اجلاس میں طلب کر سکے گی. کمیٹی سیلاب میں پنجاب اور وفاق کے درمیان کوارڈینیشن کے بارے میں بھی معلومات حاصل کرے گی. پیپلز لبریشن آرمی چین کا پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف پیکج. امدادی پیکج میں 12,000 خصوصی خیمے، 100 ڈیزل جنریٹرز، 50 پانی صاف کرنے والے پمپ اور 300 سولر پاور سسٹم شامل ہیں. طبی کیمپس میں متاثرین کو مفت ادویات بھی فراہم کی گئی ہیں. پیپلز لبریشن آرمی کی جانب سے بھیجا گیا یہ ریلیف پیکج متاثرہ علاقوں میں تقسیم. پاک چین دوستی اور یکجہتی کی یہ روشن مثال سیلاب زدگان کے لیے بڑی سہولت ثابت ہو رہی ہے. میں آپ لوگوں کے آگے ایسے ہاتھ جوڑ رہا ہوں، وزیر اعلیٰ سندھ، گورنر، سب کو بول رہا ہوں، آپ لوگوں سے میری بہت گزارش ہے، اس بچے کو انصاف دلا دو. بہت معصوم سا بچہ ہے، بہت معصوم سا. آپ اس کی تصویریں دیکھو گے آپ خود ہل جاؤ گے. کراچی میں لانڈھی لال مزار کے قریب سے 7 سالہ بچے کی بوری بند لاش ملنے کا واقعہ. پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بچے کے ساتھ زیادتی ثابت. بچے کی موت سر پر وزنی چیز سے چوٹ لگنے کے باعث ہوئی. بچی کی لاش لواحقین کے حوالے. 7 سالہ سعد علی 18 ستمبر سے لاپتہ تھا. گزشتہ رات گھر کے قریب کچرا کنڈی سے لاش ملی. غمزدہ باپ کے مطابق سعد ان کا اکلوتا بیٹا تھا. جس دن لاپتہ ہوا
उसी रोज स्कूल में उसका पहला दिन था। मुतासिरा खानदान की डीजी रेंजर्स और आईजी सिंध से कातिलों की फौरी गिरफ्तारी की अपील। सऊदी अरब के 95वें कौमी दिन के मौके पर शानदार तक़रीबात का इनेकाद किया गया। मुख्तलिफ शहरों में बाइकर्स परेड, फौजी मार्च, घोड़ और ऊंट सवारों ने रिवायती जोश व जज्बे के साथ शिरकत की। शाह अब्दुल अजीज़ की नायाब तस्वीर की खुसूसी नुमाइश अवाम की तवज्जो का मरकज़ बनी, जबकि सऊदी रिवायती खानों के स्टॉल्स ने तकरीब को मजीद दिलकश बना दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब के कौमी दिन की मुबारकबाद। कहते हैं हालिया दौरे रियास में वालेहाना इस्तकबाल और मोहब्बत से भरपूर मेहमान नवाजी मेरे लिए इंतहाई खुशी और इफ्तिखार का बाइस है। ये दौरा बेमिसाल मोहब्बत और यादगार लम्हात से भरपूर रहा। और शेखुपुरा में अजीम सूफी शायर वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह के 227वें उर्स की तकरीबात का आगाज़। उर्स का बाकायदा आगाज़ मज़ार को अलक़ी गुलाब से गुसल देकर किया गया। मुल्क भर से अक़ीदतमंदों की आमद का सिलसिला जारी। 3 रोज़ा तकरीबात में हीर गायकी, सूफी नाइट, पंजाबी मुशायरा, कबड्डी और दीगर खेल शामिल होंगे।